मोहतरम नाजरीन, अकमल उर्दू रहनुमा चैनल में आपका खैर मकदम है। मैं अकमल नईम सिद्दीकी एक नए वीडियो के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मोहतरम नाजरीन, आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके बाद बेल आइकॉन को दबाइए ताकि नया वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए इसकी इत्तला मौसूल हो जाए। और वीडियो को मज़ीद लोगों तक पहुँचाने के लिए इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मोहतरम नाज़रीन आदाब, आज हम उर्दू हरूफ तहज्जी की तक़सीम यानी उसकी क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे और तक़सीम की बुनियादें यानी बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है इसके बारे में भी जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उर्दू हरूफ तहज्जी की तक़सीम 3 बुनियादों पर की जाती है। पहली बुनियाद है साख्त की बुनियाद पर, दूसरी नुक्तों की बुनियाद पर और तीसरी है क़वाइद की बुनियाद पर। सबसे इम्पोर्टेंट और अहम जो बुनियाद है वो क़वाइद की बुनियाद पर है। लेकिन आइए साख्त की बुनियाद और नुक्तों की बुनियाद पर हरूफ तहज्जी की तक़सीम को देखते हैं। पहली बुनियाद साख्त की बुनियाद पर हरूफ तहज्जी की तक़सीम। इस तरह से हम हरूफ तहज्जी को 2 हिस्सों में तक़सीम करते हैं, मुफ़र्रद हरूफ और मुरक्कब हरूफ। मुफ़र्रद हरूफ, मुफ़र्रद लफ्ज़ बना है फ़र्द से। फ़र्द का मतलब होता है तन्हा या अकेला। तो वो हरूफ जो तन्हा या अकेले होते हैं उनको मुफ़र्रद हरूफ कहते हैं। हरूफ तहज्जी के तमाम 36 हरूफ मुफ़र्रद हरूफ कहलाते हैं। याद कीजिए, हमने पिछले सबक में पढ़ा था हरूफ तहज्जी की तादाद में अलिफ से लेकर या तक जो 36 हरूफ हैं वो तमाम के तमाम मुफ़र्रद हरूफ हैं। मुरक्कब हरूफ, लफ्ज़ मुरक्कब का मतलब होता है मिश्रण या मिक्सचर, यानी 2 या 2 से ज़्यादा चीज़ों से मिलकर कोई चीज़ बनती है तो उसे मुरक्कब कहते हैं। उर्दू में ऐसे हरूफ जो 2 हरूफ से मिलकर बनते हैं मुरक्कब हरूफ कहलाते हैं। और ये हरूफ हाइये हैं जिनके बारे में हमने पहले पढ़ा था, यानी उर्दू के तमाम 14 हाइये मुरक्कब हरूफ कहलाते हैं क्योंकि ये 2 हरूफ यानी एक हर्फ और एक 2 चश्मे से मिलकर बनते हैं, जैसे भा, फा, था वगैरह। तो उर्दू में साख्त की बुनियाद पर हरूफ तहज्जी को 2 हिस्सों में तक़सीम करते हैं। पहला हिस्सा है मुफ़र्रद हरूफ, दूसरा है मुरक्कब हरूफ। आइए इनकी तख्ती देखते हैं। मुफ़र्रद हरूफ 36 हैं जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। अलिफ से लेकर या तक ये तमाम के तमाम अकेले तन्हा हरूफ हैं, इसलिए इनको मुफ़र्रद हरूफ कहते हैं। मुरक्कब हरूफ 14 हैं जो आपके सामने स्क्रीन पर हैं। ये 2 चश्मी हे के साथ मिलकर बनते हैं, इसलिए इनको मुरक्कब कहते हैं। बे के साथ 2 चश्मी हे मिली, भा बना, बे के साथ 2 चश्मी हे मिली तो फा बना, ते के साथ 2 चश्मी हे मिली तो था बना, और गाफ के साथ 2 चश्मी हे मिली तो खा बना। इस तरह से हरूफ तहज्जी की तक़सीम की दूसरी बुनियाद है नुक्तों की बुनियाद। नुक्तों की बुनियाद पर हरूफ तहज्जी को हम 3 हिस्सों में तक़सीम करते हैं। पहला ग्रुप है हरूफ मनक़ूता यानी नुक्ते वाले हरूफ, जैसे बा, पा, ता, चा वगैरह। दूसरा ग्रुप है हरूफ गैर मनक़ूता यानी वो हरूफ जिसमें नुक्ते नहीं होते। आप जानते हैं हरूफ तख्ती में ऐसे बहुत सारे हरूफ हैं, जैसे हे, रे, लाम। और तीसरा एक और ग्रुप है जिसमें हम तोय की अलामत लगाकर हमने नए लफ्ज़ों को, नए हरूफ को वज़ह किया, और वो हरूफ खालिस हिंदी के हरूफ हैं जिनके बारे में आप बेहतर तरीके से जानते हैं। और तोय लगाकर जो हमने हिंदी के लिए हरूफ वज़ह किए वो हैं ट, डाल और ड़। तो ये हरूफ कहलाते हैं तोय की अलामत वाले हरूफ। इस तरह से नुक्तों की बुनियाद पर हरूफ तहज्जी की 3 किस्में हैं, हरूफ मनक़ूता, हरूफ गैर मनक़ूता और तोय की अलामत वाले हरूफ। अब सबसे अहम तक़सीम है क़वाइद की बुनियाद पर हरूफ की तक़सीम। आइए इसके बारे में जानते हैं। क़वाइद की बुनियाद पर हरूफ को मोटे तौर पर 2 हिस्सों में तक़सीम करते हैं। हरूफ इल्लत यानी वॉवेल्स जिसको हिंदी में हम स्वर कहते हैं। दूसरा हरूफ सही यानी कॉन्सोनेंट जिसको हिंदी में व्यंजन भी कहा जाता है। हरूफ इल्लत वो हरूफ हैं जो मात्राएं बनाने के काम आते हैं। इल्लत लफ्ज़ का मतलब होता है वजह, कारण, रीज़न। तो ये वो हरूफ हैं जो हरूफ सही की आवाज़ में तग़य्युर या तब्दीली की वजह बनते हैं, बाइस बनते हैं, इसलिए इनको हरूफ इल्लत कहते हैं। हरूफ इल्लत उर्दू में 3 हैं, अलिफ, वाव और या। ये तीनों ही हरूफ इल्लत कहलाते हैं। दूसरा ग्रुप है हरूफ सही। 3 हरूफ इल्लत निकालने के बाद हरूफ तहज्जी की तख्ती में जो 33 हरूफ बचते हैं उन बकिया सभी 33 हरूफ को हरूफ सही कहा जाता है।
قواعد کی بنیاد پر حروف کی جو تقسیم ہم نے کی ہے موٹے طور پر حروف صحیح اور حروف علت، اس کی مزید تقسیم آپ کے سامنے اسکرین پر ہے۔ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں الف کی 2 مزید تقسیم کی گئی ہے، واؤ کو بھی 4 مزید حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے اور یا کو بھی 4 مزید حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ الف کی 2 قسمیں ہیں، الف مقصورہ اور الف ممدودہ۔ واؤ کی 4 قسمیں ہیں، واؤ معروف، واؤ مجہول، واؤ لین اور واؤ معدولہ۔ اسی طرح سے یا کی بھی 4 قسمیں ہیں، یا معروف، یا مجہول، یا لین، یا مخلوط۔ دوسری جانب آپ دیکھیں حروف صحیح یعنی کانسوننٹ، حروف صحیح 33 ہیں، لیکن اس میں سے صرف 2 حروف ایسے ہیں جن کی مزید تقسیم ممکن ہے اور کی گئی ہے۔ پہلا حرف نون، نون کی 2 قسمیں ہیں، نون ظاہر اور نون غنہ۔ دوسرا حرف ہے کی 3 قسمیں ہیں، ہائے ملفوظ، ہائے مخلوط اور ہائے مختفی۔ اس طرح سے قواعد کی بنیاد پر حروف تہجی کی جو تقسیم ہے اس کی تختی آپ کے سامنے ہے۔ موٹے طور پر ہم نے حروف تہجی کو 2 حصوں میں تقسیم کیا، حروف صحیح اور حروف علت، اور جو حروف علت ہیں الف، واؤ اور یا ان کی مزید آگے ہم نے تقسیم کی، اور حروف صحیح میں نون اور ہا کی ہم نے مزید آگے تقسیم کی۔ اب بات کرتے ہیں الف سے، حروف علت۔ الف کی ہم نے جیسا آپ کو پچھلی سلائیڈ میں بتایا 2 قسمیں، الف مقصورہ اور الف ممدودہ۔ الف مقصورہ دراصل عربی میں مستعمل ہوتا ہے، جب یا کے اوپر ہم الف لگا دیتے ہیں تو اس کو الف مقصورہ کہتے ہیں۔ ایسی یا میں یا نہیں بولی جاتی یا پڑھی جاتی بلکہ الف پڑھا جاتا ہے، جیسے آپ کے سامنے اسکرین پر حروف ہیں عیسیٰ، لیلا، موسیٰ وغیرہ۔ آپ دیکھیں گے کہ ان حروف میں یا نہ پڑھی جا کر الف پڑھا جائے گا، عیسیٰ، لیلا، موسیٰ وغیرہ۔ ایسے الف کو ہم الف مقصورہ کہتے ہیں۔ دوسرا الف ہے الف ممدودہ، اس سے آپ سبھی واقف ہیں۔ جب الف کے اوپر مد لگا کر بڑی آ کی ماترا بنائی جائے اسے الف ممدودہ کہتے ہیں۔ ممدودہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس پر مد لگا ہوا ہے، مد والا الف الف ممدودہ کہلاتا ہے، جیسے عام، آج، آن، آس، آج کل وغیرہ۔ الف کی طرح یا کی بھی کچھ قسمیں ہیں، لیکن یا کی 4 قسمیں ہیں جو آپ کے سامنے اسکرین پر ہیں۔ پہلی قسم ہے یا معروف، دوسری یا مجہول، تیسری یا لین اور چوتھی یا مخلوط۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ اردو کے اندر چھوٹی ماتراؤں یعنی چھوٹی ای اور چھوٹی او کی ماترا بنانے کے لیے ہم کسی حرف کا یا حروف علت کا استعمال نہیں کرتے، بلکہ زبر اور زیر سے کام چلاتے ہیں۔ جیسے اگر ہمیں لکھنا ہے تل تو ہم تا کے نیچے زیر لگا کر اس کو تی کر لیتے ہیں، اس میں لام جوڑ دیتے ہیں، یعنی چھوٹی ای کی ماترا کے لیے ہمیں کسی طرح کی حروف علت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ لیکن اردو کی ایک خاص بات یہ اور ہے کہ ایک ہی حروف علت یعنی یا سے ہم 3 ماتراؤں کا کام لیتے ہیں، یعنی بڑی ای کی ماترا، اے کی ماترا اور بڑے اے کی ماترا۔ اسی بنیاد پر حروف علت یا کی 3 قسمیں طے کی گئی ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں وہ 3 قسمیں کیا ہیں۔ پہلی قسم ہے یا معروف۔ معروف کا مطلب ہوتا ہے مخصوص، مشہور، اسپیسیفک، خاص۔ تو یا کا جو استعمال ہے وہ خصوصاً بڑی ای کی ماترا کے لیے کیا جاتا ہے، اس لیے اس کو یا معروف کہتے ہیں۔ جب کسی لفظ میں یا کا استعمال بڑی ای کی ماترا کی طرح کیا جائے تو اس لفظ میں موجود وہ یا معروف کہلاتی ہے، جیسے لفظ عید، چیخ، تیر، کریم وغیرہ آپ کے اسکرین پر موجود ہیں۔ یہاں ایک چیز آپ اور غور کریں کہ ہم نے یا کے نیچے کھڑا زیر لگایا ہے۔ یا کے نیچے کھڑا زیر لگانے سے یہ بات ڈیفینیٹ ہو جاتی ہے کہ یہ یا معروف ہے، دوسری یا نہیں۔ ایک سوال آپ کے ذہن میں یہ آ رہا ہوگا کہ کتابوں میں اس طرح کا کھڑا زیر لگا ہوا نہیں ملتا ہے، تو یہ ہم نے آپ کو سمجھانے کے لیے لگایا ہے کہ اگر سوال میں کھڑا زیر لگا کر یا کے ساتھ کھڑا زیر کا استعمال کیا گیا ہے تو آپ کسی بھی طرح کے ڈاؤٹ اور شک و شبہ میں مبتلا نہ ہوں اور اس بات کو ایک نظر میں دیکھ کر پہچان لیں کہ یہ یا معروف ہے اور یہ بڑی کی ماترا ہے۔ تو کسی بھی یا کو یا معروف اسپیسیفک کرنے کے لیے ہم اس کے نیچے کھڑا زیر بھی لگا سکتے ہیں۔ کھڑا زیر لگانے کے بعد وہ یا معروف کی طرح ہی پڑھی جائے گی، یعنی بڑی کی ماترا کی طرح ہی پڑھی جائے گی۔ دوسری یا ہے یا مجہول۔ جب کسی لفظ میں یا کا استعمال ایک ہی ماترا کی طرح کیا جائے تو اسے یا مجہول کہتے ہیں، جیسے ایک، پیڑ، نیتا، بیٹا وغیرہ۔ وہیں جب کسی لفظ میں یا کا استعمال بڑے اے کی ماترا کی
لیے کیا جائے تو اسے لین کہتے ہیں، یا لین، جیسے غیر، عیب، بیل وغیرہ۔ یہاں یہ ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یا لین کو دوسری یا سے الگ کرنے کے لیے ہم اس یا کے اوپر زبر لگا دیتے ہیں۔ تو اگر کسی لفظ میں یا اور اس کے ساتھ زبر لگا ہوا ہے تو آپ یہ مان کر چلیں کہ وہ یا لین ہے، وہ یا معروف یا مجہول نہیں ہو سکتی۔ یا کی ایک اور قسم ہے یا مخلوط۔ مخلوط کا مطلب ہوتا ہے ملا ہوا، مکسڈ، شامل۔ تو جب یا کسی لفظ میں اپنے سے پہلے والے حرف کے ساتھ مل کر پڑھی جائے تو ہم اسے یا مخلوط کہتے ہیں، جیسے پیار، پیاز وغیرہ۔ آئیے یا کی مختلف قسموں کو مثال کے ذریعے سمجھتے ہیں۔ اسکرین پر آپ کے سامنے یا معروف، یا مجہول، یا لین اور یا مخلوط چاروں طرح کی ہے سے بننے والے الفاظ لکھے ہوئے ہیں۔ غور سے دیکھیں۔ شروع کرتے ہیں یا معروف سے۔ تیر، یا کے نیچے ہم نے کھڑا زیر لگایا ہے تاکہ یہ آپ کو اسپیسیفک ہو جائے گی یا معروف ہے۔ لیکن اگر ہم یا کے نیچے کھڑا زیر نہیں لگائیں اور یا کو ای کی طرح نہ پڑھیں تو یہ دوسرے لفظ میں دیکھیں آپ، تیرا، اس میں یا جو ہے وہ ای کی طرح نہیں پڑھا جا کر اے کی طرح پڑھا جا رہا ہے، تو یہ جو یا ہے یہ یا مجہول ہے۔ اور تیسرے میں آپ دیکھیں میں نے یا کے اوپر زبر لگایا ہے، تو اب ہم اس کو تیر یا تیر نہیں پڑھ کر تیر پڑھیں گے، یعنی ڈبل ماترا کے ساتھ، تو یہ یا لین ہے۔ اور اگر یا کو ہم تا میں ملا کر پڑھیں تیوہار، تو یہ یا مخلوط ہے کیونکہ یہ یا تا کے ساتھ مل گئی ہے۔ اسی طرح سے یا معروف کی دوسری مثالیں دیکھتے ہیں۔ پیر، میر، پیل، دین، پیپل۔ ظاہر ہے سب میں یا جو ہے وہ بڑی کی ماترا کے لیے کام آ رہی ہے، اس طرح کی یا کو ہم یا معروف کہتے ہیں۔ دوسری یا مجہول لفظ دیکھتے ہیں۔ پیپر، میرا، کیلا، دیر، بھیڑ۔ یہاں سبھی یا مجہول کے طور پر استعمال ہو رہی ہیں، یعنی چھوٹی اے کی ماترا کے لیے ہو رہی ہیں، اس لیے اس کو ہم یا مجہول کہیں گے۔ وہیں یا لین کی مثالیں دیکھیں۔ سب یا کے اوپر میں نے زبر لگایا ہے اور یہ بڑے اے کی ماترا کے لیے استعمال ہوں گی۔ پیر، میلا، قید، بھینس، پیدل وغیرہ۔ یا مخلوط دیکھیں۔ پیار، میان، کیاری، دھیان، پیاز وغیرہ۔ یہ سبھی یا مخلوط ہیں کیونکہ اپنے سے پچھلے والے حرف میں مل کر پڑھی جاتی ہے۔ یا کی طرح ہی حروف علت واو کی بھی 4 قسمیں ہیں۔ واو معروف، واو مجہول، واو لین اور واو معدولہ۔ واو معروف جیسا میں نے پہلے آپ کو بتایا، معروف مطلب جانا پہچانا، مخصوص، جیسے یا بڑی ای کی ماترا کے لیے آتی ہے ویسے واو بڑے او کی ماترا کے لیے آتا ہے۔ تو جب کسی لفظ میں واو کا استعمال بڑے او کی طرح کیا جائے تو اسے واو معروف کہتے ہیں، جیسے بھوت، مولی، اونٹ وغیرہ۔ یہاں ایک بات آپ دھیان رکھیں کہ جب واو کے اوپر پیش لگا دیا جائے اگر تو وہ ڈیفینیٹ واو معروف ہو جاتا ہے۔ اگر پیش نہ لگائیں تو پھر وہ واو معروف، مجہول یا لین کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کو ڈیفینیٹ واو معروف کرنے کے لیے ہم واو کے اوپر پیش لگا سکتے ہیں۔ جیسے بھوت میں نے واو کے اوپر پیش لگایا، مولی میں واو کے اوپر پیش لگایا اور اونٹ میں بھی واو کے اوپر پیش لگایا۔ دوسرا لفظ ہے دوسرا حرف ہے واو مجہول۔ واو مجہول جب کسی لفظ میں واو کا استعمال او کی ماترا کے لیے کیا جائے تو اسے واو مجہول کہتے ہیں، جیسے چور، بوتل، شور، مور وغیرہ۔ اور تیسری قسم ہے واو لین۔ جب کسی لفظ میں واو کا استعمال او کی طرح کیا جائے تو اسے واو لین کہتے ہیں، جیسے عورت، غور، موت وغیرہ۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے واو کے اوپر زبر لگایا ہے، تو واو کے اوپر زبر لگانے سے یہ ڈیفینیٹ ہو جاتا ہے کہ یہ واو لین ہے، واو معروف یا واو مجہول نہیں۔ بالکل اسی طرح جیسے یا کے اوپر ہم نے زبر لگا کر ڈیفینیٹ کیا تھا کہ وہ یا لین ہے، یا معروف یا مجہول نہیں ہے۔ آخری قسم ہے واو معدولہ۔ واو معدولہ وہ واو ہے جو لفظ میں لکھا تو جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا، جیسے خوش۔ خوش میں خے کے اوپر پیش لگا کر شین جوڑ کر ہم خوش لکھ سکتے تھے، لیکن خوش میں واو جوڑ کر خوش لکھا جاتا ہے، ایک طریقہ ہے۔ لیکن یہاں اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ یہ واو پڑھا نہیں جا رہا، یعنی ہم اس واو کا استعمال واو معروف، مجہول یا لین کی طرح نہیں کر رہے بلکہ سائلنٹ رکھ رہے ہیں، اس لیے اس واو کو واو معدولہ کہتے ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ وہ واو ہے جو صرف خے کے ساتھ ہی آتا ہے۔ دوسرے الفاظ دیکھیں، خواب، خواہش وغیرہ۔ یہاں اس بات کو آپ ضرور ذہن میں رکھیں کہ یہ جو واو ہے یہ پڑھا نہیں جا رہا، یعنی خواب کو اگر آپ دیکھیں تو ہم اس کو خواب نہیں پڑھیں گے بلکہ اس کو خے کو الف کے ساتھ ملا کے خواب پڑھیں گے اور واو کو بیچ میں سے ہٹا دیں گے۔ اسی طرح سے خواہش میں خے کو الف کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے خواہش، نہ کہ خواہش۔
वगैरह। वाव की मुख्तलिफ किस्मों की मिसाल की टेबल आपके सामने स्क्रीन पर है, आइए इसको देखते हैं। वाव मारूफ, नूर, सूरत, ऊंचा, कालू, कदूरत, सहूलत वगैरह। आपने देखा इन सभी अल्फाज के अंदर बड़े ऊ की मात्रा का इस्तेमाल किया गया, यानी वाव जो है बड़े ऊ की मात्रा के तौर पर इस्तेमाल हुआ, इसलिए इसको वाव मारूफ कहेंगे। जब वाव ओ की मात्रा के लिए इस्तेमाल हो तो उसे वाव मजहूल कहते हैं। देखते हैं, गोल, डोरी, शोर, जोकर, ढोल, बोतल वगैरह। और वावलैन यानी ओ की मात्रा के लिए कौल, दौर, मौत, कलौंजी, फौत, औरत वगैरह। और वाव मादुला यानी जब वाव पढ़ा ना जाए, खुश, ख्वाब, ख्वाहिश, ख्वाबीदा, खुशहाल, खुददार वगैरह। तो क़वाइद की बुनियाद पर हरूफ की तक़सीम में अभी हमने आपको हरूफ इल्लत, अलिफ, वाव और या की मुख्तलिफ़ किस्में आपके सामने पेश की हैं। आइए अब हरूफ सही की दो किस्मों के बारे में जानते हैं। हरूफ सही वैसे 33 होते हैं, लेकिन सिर्फ नून और हा ऐसे हरूफ हैं जिनकी मज़ीद तक़सीम की गई है। आइए देखते हैं। हरूफ सही नून की दो किस्में हैं, नून ज़ाहिर बिल ऐलान और नून गुन्ना। नून ज़ाहिर को नून ज़ाहिर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये नून जब लफ्ज़ में आता है तो अपनी पूरी आवाज़ को ज़ाहिर करता है। और बिल ऐलान यानी ऐलान के साथ, ऐलान या पूरी तरह से जब नून लफ्ज़ में ज़ाहिर हो तो उसे नून ज़ाहिर या नून ज़ाहिर बिल ऐलान कहा जाता है। जैसे आन, जान, कानून, अनीस वगैरह, ये वो लफ्ज़ हैं जिनमें नून पूरी तरह से ज़ाहिर हो रहा है। दूसरा एक नून होता है जिसे नून गुन्ना कहा जाता है। ऐसा नून जो उनफी आवाज़ बनाने के लिए यानी नेज़ल साउंड, नाक से निकलने वाली आवाज़ बनाने के लिए जब नून का इस्तेमाल किया जाए तो उसे नून गुन्ना कहते हैं। जैसे हिंदी में जब हम किसी लफ्ज़ के ऊपर बिंदी लगा देते हैं तो वो नाक से निकलने वाली आवाज़ बन जाती है। इस तरह की आवाज़ें बनाने के लिए नून का इस्तेमाल जब किया जाए तो नून गुन्ना कहलाता है। नून गुन्ना जब आखिर में आता है तो हम नून का नुक्ता उसमें से हटा देते हैं, खाली नून का शोशा रह जाता है तो वो नून गुन्ना कहलाता है। लेकिन जब नून लफ्ज़ के बीच में आता है तो मुकम्मल बनता है, यानी नून पूरा बनता है नुक्ते के साथ। ये आपको पढ़ते वक्त पता चलता है कि हमें इस नून को पूरा पढ़ना है, ज़ाहिर करना है या इसको नाक से बोलना है। जैसे मकान, जहाँ, यहाँ कोई दिक्कत नहीं क्योंकि नून गुन्ना लास्ट में बना है, उसमें नुक्ता नहीं है, आप आसानी से पहचान सकते हैं। लेकिन अगला लफ्ज़ है नींद, यहाँ आपको पहचानना पड़ेगा ये नून हमें पूरा बोलना है या नून गन्ना की तरह इसको इस्तेमाल करना है, क्योंकि नून अगर हम पूरा बोलेंगे तो हो जाएगा नींद, जबकि ये नींद नहीं है, नींद है। तो दूसरा जो नून है वो नून गुन्ना है, जबकि पहला नून ज़ाहिर है क्योंकि वो पूरा बोला जा रहा है नी, और दूसरा जो नून है वो नून गुन्ना है, वो नाक से आवाज़ निकालने के लिए काम आ रहा है, नींद। हरूफ सही में दूसरा जो हर्फ है जिसके हमने तक़सीम मज़ीद की है वो है। ये हाय हव्वज़ है, जो ऊपर बड़ी है बनी हुई है, सही में जो लिखी हुई है वो हाय हुत्ती है, क्योंकि अबजदी तख्ती में इस बड़ी है से हुत्ती लिखा जाता है और छोटी है से हव्वज़, इसलिए इस गोल है को हाय हव्वज़ भी कहा जाता है। इसकी 3 किस्में हैं, हाय मलफूज, हाय मख्तफ़ी और हाय मखलूद। हाय मलफूज नून ज़ाहिर की तरह है, जब हा लफ्ज़ में पूरी तरह से ज़ाहिर हो या पूरी तरह से बोली जाए तो उसे हाय मलफूज कहते हैं। जैसे हल, काहिल, सहल वगैरह। दूसरी तरफ जब हा पूरी तरह से ज़ाहिर ना हो बल्कि हल्की सी ज़ाहिर हो तो उसे हाय मख्तफ़ी कहते हैं। लफ्ज़ मख्तफ़ी या मख्फ़ी खफ़ी से बना है, खफ़ी का मतलब छुपा हुआ, यानी जो मुकम्मल ज़ाहिर नहीं हो रही है, छुपी हुई है, वो वाली है हाय मख्फ़ी या मख्तफ़ी कहलाती है। जैसे बस्ता, बल्कि, उम्दा, चारा वगैरह, ये हल्के से अलिफ की तरह बोली जाती है, पूरी तरह से हा ज़ाहिर नहीं होती, इसे हाय मख्तफ़ी कहते हैं। और तीसरी है हाय मखलूद, जिसके बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं, हरूफ तहज्जी की तख्ती में हमने इसकी बात की थी। हाय मखलूद यानी वो हा जो अपने से पहले वाले हर्फ के साथ मिल जाती है, जिसे हम दो चश्मे है भी कहते हैं। जैसे लफ्ज़ हमने लिखा है खेल, भालू, दूध, तो ये वो हा है जो अपने से पहले वाले हर्फ में मिलकर उसकी आवाज़ को तब्दील कर देती